अस्सलाम वालेकुम। आज हम BS उर्दू के हवाले से या MA उर्दू के हवाले से हंसनामा जो कि एक नज्म है नज़ीर अकबर आबादी की, उसका फनी और फिक्री जायजा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फनी जायजे का और फिक्री जायजे का इन दोनों में फर्क क्या है। फनी जायजा किसी भी नज्म या नसर का फनी जायजे ये होता है कि शायर या उस मुसन्नफ ने उस नज़म या उस अफसाने को या उस नसर को कैसे लिखा है, उसमें कैसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उसकी सिन्फ क्या है, किस अंदाज में लिखा है। और फिक्री जायजे का मतलब ये होता है कि आखिर उस नज़म या उस नसर में शायर या फिर मुसन्नफ हमसे क्या कहना चाह रहा है, उसका ये नसर या नज़म लिखने का आखिर क्या मकसद है। तो चलें फनी जायजा देख लेते हैं। पहले नज़ीर अकबर आबादी की ज़ेरे तजज़िया नज़म का उन्वान है हंसनामा, यानी ये जो हमारे पास ये हम जो नज़म पढ़ रहे हैं इसका क्या उन्वान है, हंसनामा, जो कि नज़ीर अकबर आबादी ने लिखी है। इसमें नामा के मायनी खत या चिट्ठी के हैं, चिट्ठी या खत। नज़म के मतन में हंस को तमसील के तौर पर इस्तेमाल किया गया है जो कि इंसान की नुमाइंदगी करता है। इस बना पर हंसनामे के मायनी हुए इंसानी खत, दीगर अल्फाज में इंसानी जिंदगी का खत। इस नज़म का हर बंद 5 मिसरों पर मुश्तमिल है, जिसका मतलब ये है कि ये नज़म मखमस है। इस नज़म में काफिया का इस्तेमाल ऐसी खूबी से किया गया है कि तरन्नुम के साथ साथ मायनी पूरी आबोताब के साथ वाज़ह हो जाते हैं। मुहावरात को नज़म में ऐसे जोड़ा गया है जैसे नगीना अंगूठी में, मसलन मुआफिक होना। मुआफिक होना कि कोई चीज आप अगर उसको इस्तेमाल करते हैं, जैसे अगर कोई बंदा कोई फल खाता है वो उसको मुआफिक बैठता है, अगर उसको खांसी लग जाती है या कुछ भी बीमारी लगती है तो वो उसके लिए मुआफिक नहीं है। ये है मुआफिक के मायने। आंख का तारा होना, आंख का तारा होना के मतलब है कोई इंसान या कोई चीज जान से ज्यादा यानी कि अच्छी लगना, जान वारना यानी किसी के लिए जान निसार होना, किनारा करना किसी से बच के रहना, किसी से ना मिलना, ये वाले जो इस्तेमाल किए गए हैं। क्योंकि ये नज़म 18वीं सदी के आखिर या 19वीं सदी के अवाइल की तसनीफ है, यानी कि 19वीं सदी के जब आगाज हुआ उस वक्त जो तसनीफ लिखी गई उस वक्त, या फिर ये जब 18वीं सदी का इख्तिताम हो रहा था उस वक्त ये लिखी गई थी। इस वजह से कुछ ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल नजर आता है जो मौजूदा दौर में मुतवर्रक हो चुके हैं, मतलब कि नापायद हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, मसलन इधर और हुए वगैरह। ठीक है। इसके बाद इसमें इस नज़म में हमें ये भी बताया गया है, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया था कि इसमें जो कि हंस है उसको मतन की हैसियत के तौर पर इस्तेमाल किया गया है, तमसील के तौर पर इस्तेमाल किया गया है, एक तशबीह दी गई है इंसान से। अगर देखा जाए कि इसमें इस हंसनामे में हमें बुनियादी तौर पर वो ये समझाना चाहते हैं कि हंस जो है वो जिस तरह वो आता है कहीं और इलाके से उड़कर कहीं किसी और जगह पर जाता है और वहां पर वो वहां के जो परिंदे होते हैं उनसे वो घुल मिल जाता है चंद दिनों में, फिर वो दो सब मिलजुल कर रहने लग पड़ते हैं। फिर एक वक्त आता है कि उसको वापस जाना पड़ता है घर अपने वतन की तरफ, तो पीछे से जो वो उसके दोस्त बने होते हैं उस जंगल के, तो वो उससे बहुत ही वो होते हैं, उसके लिए अजुर्दा होते हैं, गमज़दा होते हैं और उदास हो जाते हैं। और इसी तरह से इसमें भी हंसनामे में भी हमें यही बात बताई जा रही है कि जिस तरह इंसान इस दुनिया में आया है, यानी कि वो आगे हम फिक्री जायजे में देखते हैं कि नज़ीर अकबर आबादी ने बाअनवान हंसनामा में तमसील नगारी को इस्तेमाल करते हुए इंसान की इस आलम फानी में
اس کو عالم مستعجل یا فانی میں اکیلے آمد اور اس جہان فانی سے ابدی عالم کی طرف اکیلے کوچ حقیقت کو ہنس کے روپ میں بیان کیا ہے۔ جیسے کہ اس میں کہتا ہے کہ آیا تھا کسی شہر سے ایک ہنس بیچارہ، ایک پیڑ پہ جنگل کے ہوا اس کا گزارا۔ اب اس شعر کو دیکھ لے ہم، تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہنس جو تھا وہ کسی شہر سے کسی اور علاقے سے اڑ کر کسی اور جگہ پر آیا، اور کسی جنگل میں جب وہ آیا تو وہ اس جنگل کے کسی درخت پر وہ بیٹھا ہوا تھا، اور ساری زندگی جب تک وہ وہاں رہا اسی جنگل پر اس نے اسی درخت پر گزار دی۔ اسی طریقے سے انسان جو ہے وہ بھی اس دنیا فانی میں اکیلا ہی آتا ہے اور ساری زندگی خود ہی اکیلا ہی، بے شک اس کے ساتھ کئی رشتہ دار ہوتے ہیں، بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن انسان نے خود اپنی ہر بات کا جواب دہ ہونا ہوتا ہے کہ اگر انسان کسی کے ساتھ کچھ اچھا کرے گا تو وہ اچھا پائے گا آخرت میں، اگر کچھ برا کرے گا تو برا پائے گا۔ اب دیکھیں جی، ہنس جب جا رہا تھا واپس تو سب لوگ اداس ہو رہے تھے۔ وہ کیوں ہو رہے تھے؟ کیونکہ ہنس نے ان تمام لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا تھا۔ اسی طریقے سے جو انسان ہے اگر وہ اس دنیا فانی میں رہتا ہے اور وہ لوگوں کا اگر حق کھاتا ہے، لوگوں کے ساتھ برائی کرتا ہے، تو اس لیے اس کو مرنے کے بعد جب وہ مر جائے گا تو کوئی بھی اس کو اچھا نہیں کہے گا، سب کہیں گے بھی یہ بہت برا آدمی تھا، ایسے تھا ویسے تھا۔ لیکن اگر وہ کسی کے ساتھ اچھا کرتا ہے، بہت اچھا انسان تھا، تو جب وہ مر جائے گا تو لوگ اس کے لیے غمزدہ ہوں گے اور اس کے لیے دعائے خیر کریں گے، دعائے مغفرت کریں گے۔ آگے کہ جب آدمی اس دنیا میں تشریف لاتا ہے تو اس کے رشتہ داروں کے ساتھ ساتھ اس محلے میں جہاں وہ پیدا ہوتا ہے خوشی کا سما ہوتا ہے، آہستہ آہستہ وہ جوانوں کی صف میں قدم رکھتا ہے، سب اس پر فدا ہونے لگتے ہیں، سب ہو کے خوش اس کے میں الفت لگے پینے، ہر آن جتانے لگے چاہت کے کریم کرینے۔ اب دیکھیں جی، جب انسان آتا ہے اس دنیا میں تو اس کے ماں باپ خوش ہوتے ہیں، رشتہ دار خوش ہوتے ہیں، محلے والوں میں مٹھائیاں تقسیم کی جاتی ہیں۔ پھر وہ جیسے جوان ہوتا ہے آہستہ آہستہ پھر وہ لڑکے دوست اس کے بنتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ وہ بڑھاپے کی طرف جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جیسے ہنس آیا تھا، اس نے کافی پہلے نیا نیا آیا، دوست اس کے بنے، پھر کافی وقت اس نے گزارا، اچھا برا سب کچھ دیکھا، اور پھر جب وہ واپس جانے لگا تو ایک زندگی کا اس نے ایک اپنی زندگی کا اہم حصہ وہاں پر بتایا تھا۔ اگر وہ سب کے ساتھ برا کرتا تو سب اسے برا کہتے۔ وہی بات میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ اگر اس دنیا اس بنیادی طور پر اس نظم کے ذریعے ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم اس دنیا میں اکیلے آئے ہیں، اکیلے ہی جانا ہے، اور ہمارا صرف کردار، ہماری نیکیاں، ہمارے اعمال ہمارے ساتھ جائیں گے۔ اس لیے ہم کسی کا حق نہ کھائیں، سب کے ساتھ اچھی سے پیش آئیں اور سب کے ساتھ مہربانی اور خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ امید ہے آپ کو ہنس نامہ کی سمجھ لگی ہوگی، اس کے فنی اور فکری جائزے کی سمجھ لگی ہوگی، اور فنی اور فکری جائزہ ہوتا کیا ہے اس کی بھی سمجھ لگی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ و نگہبان۔